बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह नई सी उतरी थी। चिड़िया चहचहाते हुए अपनी मंजिलों की तरफ उड़ रही थी। रात बारिश खुल के बरसी थी, सो सड़क अभी तक नम थी। शाह बादल अब नीली चादर से कदरे सिरक गए थे और मौसम का खासा खुशगवार हो गया था। वो गेट पार करके बाहर निकली तो दरख्तों की बाड़ के साथ नौमी साइकिल दौड़ाता आ रहा था। वो तैमूर की प्राम ढकेलती सड़क पे आगे बढ़ने लगी। इसका रुख नौमी की तरफ था। महमिल बाजी, अस्सलाम वालेकुम। नौमी उसे देखकर चहक उठा। तेजी से साइकिल को भगाता इस तक आया। वो कॉलोनी के इन बच्चों में से था जिन्हें शाम को महमिल अपने घर जमा करके नाजरा पढ़ाती थी। वालेकुम अस्सलाम। सुबह सुबह किधर जा रहे हो नोमी? वो रुक गई। हमारे स्कूल की छुट्टियां हो गई है ना, तो सुबह फारिग होता हूँ। उसने अपनी उल्टी पी कैप सीधी की। अब वो साइकिल रोक कर के साथ खड़ा था। हन्नान और राहिम वगैरह की भी? जी बाजी, सबका ऑफ हो गया। तो फिर यूं न करें कि हम आइंदा फजर के बाद क्लास रखें। बाजी मैं तो आ जाऊंगा, मगर राहिम वगैरह? उसने मुतजब्जब सा अपने हमसाए का नाम लिया। वो नहीं आएंगे, आप इनसे खुद ही पूछ लीजिएगा। नौमी बाइक दौड़ाता दूर निकल गया। उसका इरादा सामने मदरसे जाने का था, मगर फिर नुक्कड़ पे झल्ले वाला नजर आ गया। बारिश के बाद ठंडा सुहाना मौसम और भुने हुए भुट्टे के दाने। वो रह न सकी और प्राम ढकीलती नुक्कड़ पे खड़ी रेढ़ी की तरफ बढ़ गई। सड़क सुनसान पड़ी थी। ठेले वाला भी खामोशी से सर झुकाए रेत गरम कर रहा था और प्राम धकेलती आहिस्ता आहिस्ता कदम उठा रही थी। उसे याद आया, उसने आज सुबह की दुआएं नहीं पढ़ी थी। हालांकि वो रोज पाबंदी से सुबह और शाम की दुआएं पढ़ती थी, मगर आज जाने कैसे रह गई थी। वो हौले हौले तस्बीह पढ़ने लगी। तब फासला सिमट गया और वो रेढ़ी के पास आन पहुंची तो ध्यान बट गया। एक बना दो मेरे लिए, और साथ में 5 रुपए के दाने भी, और मसाला भी जरा ज्यादा हो, इसकी तस्बीह अधूरी रहेगी। बूढ़ा जल्दी से सर हिलाकर भुट्टे भूनने लगा। वो महमियत से उसे भूनते हुए देखने लगी। जहन के किसी गोशे में उसे रोज आरजू की कही गई बातें गूंजने लगी। वो बार बार इन्हें जहन से झटकना चाहती थी, मगर यूं ही एक धड़का सा दिल को लग गया। बस ऐसे ही इसका दिल घबरा सा जाता। वो नींद में डर जाती, जाने क्या बात हो जाती थी। 10 रुपए हैं बीबी? बूढ़े की आवाज पे वो चौंकी, फिर सर झटक के हाथ में पकड़ा पाउच खोला। अंदर पैसे और चंद कागज बिल वगैरह रखे थे। उसने 10 का नोट निकालना चाहा तो एक कागज जो नोट के ऊपर अड़स कर रखा गया था, उड़कर दूर सड़क पे जा गिरा। 1 मिनट। वो 10 का नोट उसके हाथ पे रखकर तैमूर की प्राम वहीं छोड़े दौड़ती हुई गई, जहां सड़क के वस्त में वो मुड़ा तुड़ा सा कागज पड़ा था। उसने झुककर कागज उठाया और उसे खोल कर पढ़ा, फिर तहरीर देखकर मुस्कुरा दी। अगले ही पल सामने सड़क के कोने से आती गाड़ी की आवाज आई। उसने घबरा कर सर उठाया। गाड़ी तेजी से उसकी तरफ बढ़ी थी। वो भागना चाहती थी, एक ही जस्त में उड़कर सड़क पार करना चाहती थी, मगर मौका ना मिला। तेज हॉर्न की आवाज थी और कोई चीख रहा था। इसके हाथ पांव कर हरकत करने से इनकारी हो गए। इसने गाड़ी को खुद से टकराते देखा, फिर उसने खुद को पूरे कदर से गिरते देखा। शोर था, बहुत शोर। उसने अपनी चीखें सुनी, अपने सर से निकलकर सड़क पे गिरता खून देखा। बहता हुआ लाल खून, बेहद लाल। इसकी कलाई वहीं इसके चेहरे के साथ बेदम सी गिर गई। उसने हाथ खोल दिया। मुड़ा तुड़ा सा कागज निकलकर सड़क पे लुढ़क गया। उसने इर्द गिर्द लोगों को इकट्ठा होते देखा। कहीं दूर कोई बच्चा रो रहा था, बहुत ऊंचा ऊंचा, हलक फाड़ कर, दूर, बहुत दूर। जो आखिरी बात इसके डूबते जहन ने सोची थी, वो ये थी कि आज उसने सुबह की दुआएं नहीं पढ़ी थी। इसका जहन घुप अंधेरे में डूब चुका था। तारीकी, स्याह काली, मुहीब सी तारीकी, बिना रंग के, बिना शोर के, खामोश सी तारीकी। अंधेरे पे अंधेरा, पर्दे पे पर्दा। इसका जहन जमान व मकान की कैद से आजाद हो चुका था। पानी पे बह रहा था, बादलों पे तैर रहा था। जमीन और आसमान के दरमियान, न ऊपर न नीचे, हवा के बीच, कहीं मौल्लक, कहीं दरमियान में किसी तैरते बादल की तरह। फिर आहिस्ता आहिस्ता तैरते बादल को करार आ गया। जरा सा झटका लगा और बादल किसी बुलबुले की तरह फटकर हवा में तहलील हो गया। हर तरफ रोशनी भरती चली गई, तेज पीली रोशनी। उसने हौले से आंखें खोली। धुंधला सा एक मंजर सामने था।
सफेद दीवारें, सफेद छत, छत से लटकता पंखा, इनके 3 पर थे। हौले हौले वो एक दायरे में घूम रहे थे। दायरे दायरे, बार बार दायरे। वो कितनी ही देर एक टक छत को देखे गई। कौन थी, किधर थी, क्यों थी? वो खाली खाली निगाहों से छत को तकती रही, फिर यकायक इधर उधर देखना चाहा। इर्द गिर्द सफेद दीवारें थीं, करीब ही एक काउच रखा था, टिपाई पे सूखे फूलों का गुलदस्ता सजा था। उसने कहनियों के बल उठना चाहा, मगर जिस्म जैसे बेजान सा हो गया। शायद वो बेहद थक चुकी थी। उसने कोशिश तर्क कर दी और अपने बाजुओं को देखा, जिनमें बेशुमार नालियां पेवस्त थीं। हर नाली किसी न किसी मशीन के सिरे पे जा रुकती थी। वो शायद किसी हॉस्पिटल का कमरा था, और खुद शायद, बल्कि यकीनन, वो महमल इब्राहिम थी। खुद को कैसे भुलाया जा सकता है भला? आहिस्ता आहिस्ता सारी याददाश्तें जहन के हर गोशे से उभरने लगीं। एक एक बात, एक एक चेहरा उसे याद आता गया। थक कर उसने आंखें मूंद ली। आखिरी बात भला क्या हुई थी? किसी ने उसे उधर हॉस्पिटल पहुंचाया था, शायद कोई एक्सीडेंट, और उसे धीरे धीरे याद आता गया। वो भुट्टा लेने सड़क के उस पार गई थी। उसके साथ नौमी भी था। वो साइकिल चला रहा था और नजरों से वो ओझल हुआ था, और वो रीढ़ी वाले के पास चली गई। फिर कुछ हुआ था, उसे टक्कर लगी थी। खून, बिखरे कागज, रोता बच्चा। बच्चा? इसने चौंक कर आंखें खोली, इधर उधर देखा। कमरा खाली था, वो इधर अकेली थी, मगर रोता बच्चा। वो आवाज जो उसे आखिरी पल तक सुनाई दी थी, तैमूर रो रहा था। हाँ, उसे याद आया। कहाँ है तैमूर? उसने मतलाशी नजरों से इधर उधर देखा। उसी पल दरवाजा खुला। सफेद यूनिफॉर्म में मलबूस नर्स अंदर दाखिल हुई। उसके हाथ में ट्रे थी। वो तेजी से ट्रे लिए बेड की तरफ बढ़ी, फिर उसे जागते देखकर छिटकी। ओह शुक्र है, आपको होश आ गया। वो हैरान से कहती इसके करीब आई। तभी खुले दरवाजे से एक बच्चा नजर आया। 6-7 बरस का, बहुत खूबसूरत सा बच्चा। शायद वो नौमी का हमसाया राहिम था। हाँ, वो राहिम ही था, या शायद राहिम का छोटा भाई। वो फैसला ना कर पाई। आर यू ऑल राइट? नर्स ने आहिस्ता से उसके हाथ को छुआ, फिर हैरत से पूछा। वो बिना जवाब दिए बच्चे का चेहरा देखती रही, जो अजीब इन्हमाक से उसे देख रहा था। ये शायद वो लड़का था जिसको वो शाम में नाजरा पढ़ाती थी। हम आपकी सिस्टर को बुलाता है अभी। नर्स खुशी से चहकती बाहर को भागी। वो अभी तक बच्चे की आंखों में देख रही थी, जिनमें अजीब सी कुफ्त थी, और नन्ही पेशानी पे जरा सा बल। वो उसको अजीब तनफ्फुर भरी निगाहों से देखता काउच पे आ बैठा, और कोहनियां घुटनों पे रखकर दोनों हथेलियों में चेहरा गिरा दिया। वो अभी तक उसी तरह उसे देख रही थी। राहिम? उसने पुकारा तो उसने अपनी आवाज बहुत हल्की, फटी फटी सी सुनाई दी। बच्चा उसी तरह उसे देखता रहा। राहिम? उसने फिर आवाज दी। वो बमुश्किल बोल पा रही थी, मैं सनी हूं। फिर लम्हा भर कर रुक कर अजीब से तनफ्फुर से बोला, आई डोंट लाइक यू। सनी? वो एकदम दंग रह गई। इस बच्चे को तो वो नाजरा पढ़ाती थी। वो शायद राहिम का छोटा भाई था। फिर वो ऐसी बात क्यों कर रहा था? उसी पल दरवाजा खुला। महमल ने चौंक कर देखा। दरवाजे में फरिश्ते खड़ी थी, स्याह अबाया पे स्याह हिजाब चेहरे के गिर्द लपेटे। वो बेयकीनी से बिस्तर पे लेटी महमल को देख रही थी। फरिश्ते? वो अपनी जगह जामिद रह गई। फरिश्ते तो बाहर थी। वो पाकिस्तान कब आई? ओह मेरे अल्लाह! महमल! उसने बेइख्तियार अपना मुंह पे हाथ रखा। कितने ही पल वो बेयकीन सी खड़ी थी। उसका चेहरा काफी कमजोर हो गया था। महमल, महमल! वो एकदम बढ़कर उसने बेकरारी से इसका चेहरा छुआ। तुम मुझे देख सकती हो महमल? तुम मुझे पहचानती हो? तुम बोल सकती हो? मैं तुम्हें क्यों नहीं पहचानूंगी फरिश्ते? तुम कब आई? मैं? फरिश्ते ताज्जुब की नजरों से उसे देखती रही। मुझे तो काफी वक्त हो गया महमल। मैंने तुमसे इतनी बातें की, तुमने कुछ नहीं सुना क्या? वो लज सी गई। मैंने तो कोई बात नहीं सुनी। मैं तो, वो रुक रुक कर अटक अटक कर बोल रही थी, मैं तो सुबह रेड़ी वाले के पास गई थी, मुझे गाड़ी ने टक्कर मार दी, और तुमने अभी बताया नहीं कि तुम आ रही हो। फरिश्ते ने बेयकीनी से फैली आंखों से उसे टुकुर टुकुर देख रही थी, गोया इसके पास कहने को कुछ भी ना हो। फरिश्ते बोलो, उसे फरिश्ते की हैरत वो बेयकीनी परेशान कर रही थी। कहीं कुछ गलत था। महमल तुम, वो कुछ कहते कहते फिर रुक गई, जैसे समझ ही ना आ रहा हो कि क्या कहे।
यू एंड योर ओवर एक्टिंग। वो छोटा सा लड़का बेजारी से कहकर उठा था। फरिश्ते चौंक कर उसे देखा। स्याह हिजाब में दमकते फरिश्ते के चेहरे पे हल्की सी नागवारी उभरी। सनी प्लीज बेटा जाओ यहाँ से, मुझे बात करने दो। मैं क्यों जाऊं? मेरी मर्जी, आप दोनों चली जाएं। फरिश्ते ये कौन है? क्यों जिद कर रहा है? वो उलझ कर पूछ रही थी, मगर फरिश्ते दूसरी तरफ मुतवज्जह थी। आई डोंट वॉन्ट टू गो, वो बदतमीजी से चीखा था। शट अप तैमूर एंड गेट आउट। तुम देख नहीं रहे हो मैं मामा से बात कर रही हूँ? फरिश्ते कह रही थी और उसे लगा किसी ने उसके ऊपर ढेरों पत्थर लुढ़का दिए हों। तुमने तुमने तैमूर कहा? फरिश्ते, वो साकित रह गई। हाँ, शी इज नॉट माई मॉम। वो सर झटकता उठकर बाहर चला गया और अपने पीछे जोर से दरवाजा बंद किया। तुमने तैमूर कहा? नहीं, ये तैमूर नहीं, मेरा तैमूर कहाँ है? इसका दिल बंद हो रहा था। कहीं वो कुछ गलत था, कुछ बहुत ही गलत था। फरिश्ते ने आहिस्ता से गर्दन इसकी तरफ मोड़ी। उसकी सुनहरी आंखों में गुलाबी सी नमी उभर आई थी। महमल, तुम्हें कुछ भी याद नहीं? क्या क्या याद नहीं? मेरा बच्चा कहाँ है? फरिश्ते, वो घुटी घुटी सी सिसक उठी। कुछ था जो इसका दिल हौला रहा था। महमल, इसकी आंखों से आंसू निकलकर गाल पे लुढ़कने लगे। बेख्तियार उसने महमल के हाथ थाम लिए। तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ था। फरिश्ते, मैं पूछ रही हूँ कि मेरा बेटा कहाँ है? तुम्हारे सर पे चोट आई, तुम्हारा स्पाइनल कॉर्ड डैमेज हुआ था। फरिश्ते, मेरा बच्चा। उसकी आवाज टूट गई थी। वो बेकरारी से फरिश्ते की भीगी आंखों को देख रही थी। महमल, तुम बेहोश हो गई थी, तुम कोमा में चली गई थी। मुझे पता है सुबह मेरा एक्सीडेंट हुआ था, और ये कहते हुए भी वो जानती थी कि वो सुबह नहीं था। वो सुबह नहीं था, वो 7 साल पहले का वाकया था। और वो सकते के आलम में उसे देखती रही। वक्त 7 साल आगे बढ़ गया। तुम्हें कुछ याद नहीं? वो सारी बातें जो मैं इतने बरसे से तुमसे कह रही थी, वो दिन वो रातें जो मैंने इधर तुम्हारे साथ गुजारी, तुम्हें कुछ भी याद नहीं है? वो पत्थर का बुत बन गई थी। फरिश्ते को लगा उसकी बात उसने सुनी ही नहीं। डॉक्टर्स कहते थे तुम कभी भी होश में आ सकती हो। हमने बहुत वेट किया तुम्हारा महमल, बहुत ज्यादा। आंसू मुतवातर उसके दमकते चेहरे पे गिर रहे थे। वो गुमसुम से उसे देखी गई, गोया वो वहां थी ही नहीं। मैंने तुम्हारे उठ जाने की बहुत दुआएं की महमल। मैंने अपना पीएचडी भी छोड़ दिया। तुम्हारे एक्सीडेंट के दूसरे महीने में आ गई थी। 2 माह रही, फिर वापस गई, मगर दिल ही नहीं लग सका। मैं पढ़ नहीं सकी। फिर मैंने सब पढ़ाई छोड़ दी और तुम्हारे पास आ गई। इतने बरस महमल, इतने बरस गुजर गए, तुम्हें कुछ भी याद नहीं महमल? फरिश्ते ने हौले से इसके पत्थर के मजिस्मे का शाना हिलाया। वो जरा सी चौंकी, फिर इसके लब कप कपाए। मेरा मेरा तैमूर, ये तुम्हारा तैमूर था ना? हम इसे सनी कहते हैं। मगर वो कैसे मानती? वो जैसे कोई कॉलोनी का बच्चा समझती थी। वो इसका अपना बच्चा था, ये कैसे मुमकिन था? उसे तो लगा कि वो बस एक दिन के लिए सोई, या फिर शायद दिन का एक हिस्सा। फिर सदियां कैसे बीत गईं? उसे क्यों नहीं पता चला? और तैमूर नहीं, उसे कॉट में लिपटा हुआ नौमौलूद बच्चा याद आया। फरिश्ते, वो मेरा बच्चा है, वो खुद आया। उसने बेयकीनी से आंखें मूंद कर खोली। वो इतना बदल गया है? बहुत कुछ बदल गया है महमल, क्योंकि वक्त बदल गया है। वक्त हर शय पर अपना निशान छोड़ जाता है। हुमायूं, उसके लब फड़फड़ाए। हुमायूं कहाँ है? नर्स ने जब बताया तो मैंने उसे कॉल कर दिया था, मगर वो लम्हे भर को हिचकिचाई। वो मीटिंग में था, रात तक आ सकेगा। नहीं फरिश्ते, तुम उसको बुलाओ, प्लीज बुलाओ। इससे कहो कि महमल जाग गई है। महमल इसका इंतजार कर रही है। वो मेरे एक फोन पे दौड़ता हुआ आएगा। वो 7 साल पहले की बात थी महमल। वक्त के साथ यहाँ बहुत कुछ बदलता है, लोग भी बदल जाते हैं। वो क्यों नहीं आया? वो खोई खोई सी बोली थी, अजीब बेयकीनी, बेयकीनी सी थी। महमल, परेशान मत हो, प्लीज देखो। वक्त हुमायूं को नहीं बदल सकता। मेरा हुमायूं ऐसा नहीं है, मेरा तैमूर ऐसा नहीं है। वो हिजयानी अंदाज से चिल्लाई, इतनी बेयकीनी थी कि उसे रोना भी नहीं आ रहा था। फरिश्ते उसे ताज्जुब से देखती रही। अभी उसे संभलने में वक्त लगेगा, वो जानती थी। फरिश्ते चली गई और वो मुंह पे चादर डाले आंखें मूंदे लेटी रही। उसे यकीन न था कि फरिश्ते ने उससे सच बोला है। उसे लग रहा था ये सब एक भयानक ख्वाब है। अभी आंख खोलेगी तो ख्वाब टूट जाएगा। फिर उसने आंख ही न खोली। उसे डर था अगर ख्वाब न टूटा तो वो टूट जाएगी। जाने कितना वक्त गुजरा,
लम्हों का हिसाब न रख पाई। अब कौन सा हिसाब बाकी रह गए थे। दरवाजे पे हौले से दस्तक हुई। उसने लम्हे भर को आंखें खोली। हवा से चेहरे पे पड़ी चादर सरक गई थी। मंजर वाज़ेह था। खुले दरवाजे के बीच वो खड़ा था। इसकी निगाहें वहीं ठहर सी गईं। वक्त थम गया। लम्हे साकिन हो गए। वो उसे वैसा ही लगा था, उतना ही वजीह और उतना ही शानदार, मगर उसके जज्बात से आरी चेहरा, उस पे छाई संजीदगी नहीं। वो शायद वैसा नहीं रहा था। वो आहिस्ता से कदम उठाता बेड के करीब आया और पाइंती के साथ रुक गया। हुमायूं? वो तड़प कर रह गई। बेइख्तियार आंखों से आंसू गिरने लगे। हूँ, कैसी हो? वो पाइंती के करीब खड़ा रहा, इससे आगे नहीं बढ़ा। आवाज में अजीब सी सर्द मोहरी थी। हुमायूं? वो रोने को लगी थी। ये सब क्या है? ये कहते कितने साल गुजर गए, मेरी नींद इतनी लंबी क्यों हो गई? मालूम नहीं। डॉक्टर्स कब तुम्हें डिस्चार्ज करेंगे? वो कलाई पे बंधी घड़ी देख रहा था, जैसे जाने की जल्दी हो। इसके लहजे में कोई नाराजगी का उनसर नहीं था, बल्कि बहुत लहजा हमवार था। लेकिन शायद इनके दरमियान कुछ भी बाकी ना रहा था। मैं ठीक हो जाऊंगी ना हुमायूं? जैसे वो तसल्ली के दो बोल सुनना चाहती हूँ। अब जेबों में हाथ डाले, तनकीदी नजरों से अतराफ का जायजा ले रहा था। ये सब क्या हो रहा था उसके साथ? हुमायूं और तैमूर तो उसके साथ यूं क्यों कर रहे थे? हुमायूं, मुझसे बात तो करें। हाँ कहो, मैं सुन रहा हूँ। वो मतवज्जा हुआ। लम्हे भर को निगाह इस पे झुकाई। इसके आंसू थम गए। वो बिल्कुल चुप होकर रह गई। ये तो मोहब्बत की निगाह न थी, ये तो खैरात थी, भीख थी। वो चंद लम्हे मुंतजर सा उसे देखते रहा, फिर वापस जाने को मुड़ा। उसी पल दरवाजे में फरिश्ते का सरापा उभरा। वो हाथों में फ्रूट बास्केट पकड़े तेजी से आ रही थी। हुमायूं उसकी तरफ से निकलकर बाहर चला गया। फरिश्ते ने पलट कर उसे जाते देखा। हुमायूं अभी तो आया था, चला भी गया, क्या कह रहा था? अचंभे से कहते हुए उसने गर्दन उसकी जानिब मोड़ी। महमल के चेहरे पे कुछ था। वो लम्हे भर को चुप सी हो गई। फिक्र मत करो, वो हर किसी से ऐसा ही बिहेव करता है। वो माहौल को खुशगवार करने के लिए कहती आगे बढ़ी और फ्रूट बास्केट साइड टेबल पे रखी। मगर मैं किसी तो नहीं थी फरिश्ते। वो अभी तक नम आंखों से खुले दरवाजे को देख रही थी। ठीक हो जाएगा सब कुछ, तुम क्यों फिक्र करती हो? मगर वो मुझसे बात क्यों नहीं कर रहा था? इसकी आंखें फिर से डबडबाईं। महमल देखो, इस तब्दीली ने वक्त लिया है, तो इसको ठीक होने में भी वक्त लगेगा। तुम इसको कुछ वक्त दो। वह उसके रेशमी भूरे बाल नरमी से हाथ में पकड़े बर्श कर रही थी। वक्त वक्त, वो एक ही तकरार हर जगह दोहराई जा रही थी। इस वक्त ने क्या कुछ बदल दिया था? इसका अंदाजा आहिस्ता आहिस्ता हो रहा था। वो अपने निचले धड़ को हरकत नहीं दे सकती थी। वो अपने पाँव नहीं हिला सकती थी। वो उठकर बैठ नहीं सकती थी। खुद खाना नहीं खा सकती थी। अपने पाँव पे खड़ी होने की काबिल भी नहीं रही थी। ये सब क्या हो गया था? उस दिन जब मैं घर से निकली थी तो मैंने सुबह की दुआएं नहीं पढ़ी थी। ये सब इसीलिए हुआ फरिश्ते, कि मैं दुआ पढ़े बगैर घर से निकली थी, है ना? वो नरमी से इसके बाल सुलझा रही थी। जब वो भीगी आंखों से और रुंधे गले से कहने लगी, फरिश्ते ने गहरी सांस ली, कुछ कहा नहीं। न था कि इसको अल्लाह से काम आता कुछ भी, मगर एक हाजत थी याकूब के दिल में, तो उसने उसे पूरा किया। बहुत धीरे से उसके दिल में किसी ने सरगोशी की। वो यकलख्त चौंक सी गई। ये न था कि इसको अल्लाह से काम आता कुछ भी, मगर एक हाजत थी याकूब के दिल में, तो उसने उसे पूरा किया। इसने सुनने की कोशिश की। कोई इसके अंदर मुसलसल ये अल्फाज दोहरा था, धीमी मधुर आवाज, तरन्नुम और सोच से पुर। उसका दिल धड़कना भूल गया। वो एकदम सन्नाटे में आ गई। ये अल्फाज, ये बात, सब कुछ बहुत जाना पहचाना था। शायद ये एक आयत थी। हाँ, ये आयत थी सूरह यूसुफ 13वां सिपारा। जब याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को गालिबन नजर बद से बचाव के लिए एहतियातन शहर के मुख्तलिफ दरवाजों से दाखिल होने की ताकीद की थी, तो उस पर अल्लाह ताला ने जैसे तबसरा किया था कि इनके भाइयों को अगर अल्लाह की मर्जी वो मंशा होती तो फिर अल्लाह के फैसले से कोई भी ना बचाता। मगर वो एहतियात तो याकूब अलैहिस्सलाम के दिल की एक हाजत थी, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने उसे पूरा किया।
ایک خاموش لمحے میں اس پہ کچھ آشکار ہوا تھا. یہ جو ہوا تھا اسے ایسا ہی ہونا تھا. وہ جو کر لیتی یہ اللہ کی مرضی تھی، ہو کر رہی تھی، اس کی تقدیر تھی، یا شاید اس کی دعاؤں نے اسے کسی بڑے نقصان سے بچا لیا ہو. مگر کیا اس سے بھی بڑا کوئی نقصان ہو سکتا تھا؟ کوما، معذوری، بیزار شوہر، بدکتا ہوا روٹھا بچہ، اب کیا رہ گیا تھا زندگی میں؟ کتنا کم تم شکر ادا کرتے ہو. کسی نے پھر اس کو ذرا خفگی سے مخاطب کیا تو پھر سے چوکی اور قدرے مضطرب ہوئی. یہ کون اسے بار بار اندر سے مخاطب کرتا تھا؟ یہ کون تھا؟ فرشتے، پلیز کچھ دیر کے لیے پلیز مجھے اکیلا چھوڑ دو. وہ بہت بے بسی سے بولی تو فرشتے اس کے بالوں میں برش کرتا ہاتھ رک گیا. پھر جیسے اس نے سمجھ کر سر ہلا دیا. اوکے. اس نے برش سائڈ پہ رکھا اور اٹھ کر باہر نکل گئی. ہم نے بسایا تم کو زمین میں اور ہم نے تمہارے لیے اس زندگی کا سامان بنائے. کتنا کم تم شکر ادا کرتے ہو. سورہ آراف. کوئی اس کے اندر ہی اندر اسے جھنجھوڑ رہا تھا، پکار رہا تھا. اس کے اندر باہر اتنا شور تھا کہ وہ سن نہ پا رہی تھی، سمجھ نہ پا رہی تھی. فرشتے گئی تو اس نے آنکھیں موند لی. اب اس کے ہر سو اندھیرا اتر آیا، خاموشی اور تنہائی. اس نے غور سے سننا چاہا. چند ملی جلی آوازیں بار بار گونج رہی تھیں. ہم تم میں سے ہر ایک کو آزمائیں گے، شر کے ساتھ اور خیر کے ساتھ. کہہ دو، بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ ہی کے لیے ہے، جو رب ہے تمام جہانوں کا. اس کے ذہن میں جیسے جھماکا سا ہوا. ایک دم اندر باہر روشنی بکھرتی گئی. اس نے جھٹکے سے آنکھیں کھولی. میرا قرآن، میرا کلام پاک، میرا مصحف. وہ کبھی قرآن کے بغیر گھر سے نہیں نکلی تھی. اس روز بھی اس کے ہاتھ میں تھا، بلکہ بیگ میں رکھا تھا. جب وہ ایکسیڈنٹ کے بعد ادھر لائی گئی تو یقیناً وہ بھی ساتھ آیا ہوگا. پھر اسے ادھر ہونا چاہیے. مگر 7 سال، اسے یاد آیا. وہ 7 سال درمیان میں آ گئے تھے. ان کے پیچھے تو ہر شے گویا دھول میں گم ہو گئی تھی. او خدایا، وہ کیا کرے؟ اس نے تھک کر آنکھیں موند لی. یہ ایسی عجیب سی بات تھی جس پہ اسے یقین ہی نہیں آتا تھا. وہ جتنا سوچتی اور الجھ جاتی. تبھی دروازہ ہولے سے کھلا. اس نے آنکھیں چونک کر کھولی. تیمور دروازے میں تھا، جینز شرٹ پہنے. اس کے بھورے بال ماتھے پہ کٹ کر گر رہے تھے. اس کی ناک بالکل ہمایوں کی طرح تھی، کھڑی اور مغرور ناک، اور آنکھیں محمل کی سی تھی، سنہرے چمکتے کانچ جیسی. اور ماتھے کے وہ بل، وہ جانے کیسے تھے؟ تیمور اس کو دیکھ کر محمل کی آنکھیں جگمگا اٹھیں. وہ اس کا بیٹا تھا، اس کا اپنا تیمور تھا. ادھر آؤ بیٹا. ویئر از مائی ڈیڈ؟ وہ اسی تنفر سے چپتے ہوئے انداز میں بولا. منہ پھٹ، اکھڑ، بدتمیز. اگر وہ اس کی ماں نہ ہوتی تو یہ 3 الفاظ اس کے ذہن میں اس کے متعلق فوراً ابھرے تھے. وہ ابھی آئے تھے پھر چلے گئے، تم ماما سے نہیں ملو گے؟ اس نے ممتا سے مجبور اپنے بازو پھیلائے. نہیں. اس نے باہر نکل کر زور سے دروازہ بند کر دیا. وہ سن ہو کر رہ گئی. بازو آہستہ سے پہلو میں آن گرے. یہ 7 سال کا بچہ، اس کے دل میں اتنی نفرت، اتنی کڑواہٹ کیسے آ گئی؟ کیا قصور تھا اس کا؟ وہ یوں اس سے متنفر تھا، اور صرف اس سے نہیں بلکہ فرشتے سے بھی. بے اختیار اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے. پھر وہ کب روتے روتے سو گئی، اسے پتہ بھی نہ چلا. فزیوتھراپسٹ اسے ایکسرسائز کرانے کی ناکام کوشش کر کے جا چکی تھی اور وہ اسی طرح دنیا سے بیزار آنکھوں پہ بازو رکھے لیٹی تھی. دایاں بازو تو بالکل ٹھیک کام کرتا تھا، بایاں البتہ ذرا سا ڈھیلا تھا، مگر امید تھی کہ وہ بھی جلد ہی ٹھیک ہو جائے گا. ٹانگوں کے متعلق کچھ کہنے سے ڈاکٹرز ابھی قاصر تھے. کبھی وہ کہتے کہ فزیوتھراپی سے آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی، اور بعض اوقات وہ سب اس کا انحصار اس کی اپنی قوت ارادی پر ڈالتے تھے. وہ قوت ارادی جس کو استعمال کرنے کی صحیح وہ ابھی نہیں کر رہی تھی. ایک دم سے پھولوں کی مہک نتنوں سے ٹکرائی تو اس نے دھیرے سے بازو ہٹایا اور آنکھیں کھولی. فرشتے بڑا سا مہکتا سرخ گلابوں کا بکے لیے اندر داخل ہوئی. اس کے سیاہ اسکارف میں مقید چہرے پہ وہی مخصوص ٹھنڈی سی مسکراہٹ تھی. السلام علیکم مائی سسٹر، کیسی ہو؟ یہ فزیوتھراپسٹ کو کیوں تم نے بھگا دیا؟ وہ کانچ کے گلدان میں گلدستہ لگاتے ہوئے بولی. مجھے کسی فزیو کی ضرورت نہیں ہے، میں ٹھیک ہوں. یہ لوگ مجھے گھر کیوں نہیں جانے دے رہے؟
میں نے ڈاکٹر سے بات کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ تم ایک عنقریب گھر میں شفٹ کریں گے۔ شاید وہ 1 ہفتے تک تم مینٹلی بالکل ٹھیک ہو اور تمہیں وہ مزید ہاسپٹل میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ پھول سیٹ کر کے شاپر سے کچھ اور نکالنے لگی۔ اور تیمور نہیں آیا؟ اسے آنا تھا کیا؟ اس کا دل ڈوب کر ابھرا۔ ہاں، مسز روز ساتھ لاتی تھی، پتہ نہیں شاید لان میں بیٹھا ہو، ابھی آ جائے گا، وہ کہہ کر خود ہی شرمندہ ہوئی۔ محمل نے پھر چہرے پہ بازو رکھ لیا، اب وہ یوں ہی ساری دنیا سے چھپ جانا چاہتی تھی۔ فرشتے روز صبح آتی، پھر دوپہر میں چلی جاتی اور گھنٹے بعد پھر تیمور کو ساتھ لے آتی۔ وہ باہر ہی رہتا، اندر نہ آتا۔ پھر عصر کے وقت فرشتے چلی جاتی، غالباً اسے مسجد جانا ہوتا تھا۔ رات کو پھر ایک چکر لگا لیتی۔ چھٹی کے دن وہ تیمور کو صبح سے ہی ساتھ لے آتی اور باقی دنوں میں اس کے اسکول کے باعث دوپہر میں لاتی۔ ہاں، رات کو تیمور اس کے ساتھ نہیں آتا تھا۔ اور ہمایوں تو بس ایک ہی دفعہ آیا تھا، پھر اس کے بعد ہمیشہ وہ شاید بزی ہوگا والا جواب فرشتے خوب شرمندہ ہو کر دیتی۔ وہ دن میں 3 چکر لگایا کرتی، گویا گھن چکر بنی تھی۔ محمل کا ہر چھوٹا بڑا کام کرتی اور نہیں تو اس کے ساتھ بیٹھی تسلی اور پیار کی باتیں کرتی۔ اور اب بھی وہ جانے کیا چیز الٹ پلٹ کر رہی تھی۔ محمل کو کھٹ کھٹ کی آوازیں آ رہی تھی، مگر وہ یوں ہی بیزار سی منہ پہ بازو رکھے لیٹی تھی، اور پھر آہستہ سے وہ مترنم آواز میں پورے کمرے میں گونجنے لگی۔ سب تعریف اللہ کے لیے، وہ ذات جس نے اپنے بندے پہ کتاب اتاری اور اس میں کوئی ٹیڑھ نہیں بنایا۔ اس نے جھٹکے سے بازو ہٹایا۔ فرشتے ٹیپ ریکارڈ سیٹ کر کے ہاتھ میں پکڑے کیسٹ کور بند کر رہی تھی۔ محمل کی طرف اس کی پشت تھی، درست کرنے والی کتاب، تاکہ وہ اپنے پاس موجود سخت عذاب سے ڈرائے اور خوشخبری دے ان مومنوں کو جو اچھے کام کرتے ہیں، بے شک ان کے لیے اچھا اجر ہے۔ یہ آواز وہ لاکھوں میں پہچان سکتی تھی، قاری مشاری کی سورۃ الکہف۔ وہ رہنے والے ہیں اس میں ہمیشہ ہمیش، اور ڈرائے ان لوگوں کو جنہوں نے کہا کہ اللہ نے بیٹا بنا لیا۔ لفظ بوند بوند سماعت میں اتر رہے تھے۔ آج جمعہ تھا اور وہ ہمیشہ جمعہ کو سورہ کہف پڑھتی تھی۔ نہ ان کے پاس کوئی علم تھا اور نہ ہی ان کے آبا و اجداد کے پاس۔ ان کے منہ سے یہ بہت بڑی بات نکلتی تھی اور جھوٹ کے سوا وہ کچھ نہیں کہتے۔ کھٹ سے فرشتے نے سٹاپ کا بٹن دبایا تو آواز رک گئی۔ اس نے تڑپ کر فرشتے کو دیکھا۔ لگائے نا، بند کیوں کر دی؟ اوہ، تو تم جاگ رہی تھیں؟ وہ چونک کر پلٹی۔ میں تو سمجھی تم سو گئی ہو، تمہیں کیوں تنگ کروں؟ کوئی قاری مشاری کی سورہ کہف سے بھی تنگ ہوتا ہے بھلا؟ اس میں تو میری جان قید ہے۔ فرشتے، آپ کو یاد ہے جب جمعے کو کلاس میں سورہ کہف شروع ہوتی تھی، الحمدللہ الذی سے میرے آنسو گرنے لگتے تھے۔ تمہارے آنسو تب بھی گر رہے ہیں محمل۔ وہ آہستہ سے اس کے قریب آن بیٹھی اور اس کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ محمل کا چہرہ آنسو سے بھیگا تھا۔ میں جانتی ہوں تم تیمور اور ہمایوں کی وجہ سے اپسیٹ ہو۔ بھول جاؤ ان کی ناقدریاں محمل، وہ ناسمجھ ہیں۔ ان کی وجہ سے اپنا چین اور سکون برباد نہ کرو، وہ وقت کے ساتھ ساتھ سمجھ جائیں گے۔ مگر ایک بات تمہیں ذہن میں بٹھا لینا ہے کہ تمہاری زندگی ان پہ انحصار نہیں کرتی۔ تم ان کے بغیر نہیں مر جاؤ گی، ان کے بغیر جینا سیکھو محمل۔ خود کو اسٹرانگ کرو۔ اور ٹھیک ہے، اس نے تیزی سے بات کاٹی، مگر ابھی آپ پلیز سورہ کہف تو لگائے نا، پلیز مجھے سننا ہے۔ فرشتے ذرا سی حیران ہوئی اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ اچھا ٹھیک ہے، میں لگاتی ہوں۔ اور میرا قرآن؟ ہاں، وہ میں کل ڈھونڈ کے لے آؤں گی، تم ابھی یہ سنو، میں تیمور کو ڈھونڈتی ہوں۔ اس نے پلے کا بٹن دبایا اور خود باہر نکل گئی۔ بس شاید تم ان کے پیچھے اپنے آپ کو ہلاک کرنے والے ہو۔ اگر وہ اس کلام کے ساتھ ایمان نہ لائے، بہت افسوس کے ساتھ، بے شک جو بھی زمین پہ ہے ہم نے اس کی خوبصورتی کے لیے بنایا ہے، تاکہ ہم ان لوگوں کو آزمائیں کہ ان میں سے کون سب سے اچھے کام کرتا ہے، اور بے شک ہم اس کو بنجر صاف میدان بنانے والے ہیں۔ اس نے آنکھیں موند لی۔ آنسو آہستہ آہستہ اس کی تکیے کو بھگونے لگے تھے۔ سورہ کہف کے ساتھ اسے وہ تمام مناظر یاد آنے لگی جو کبھی اس کی زندگی کا حصہ تھے۔ سنگ مرمر کی چمکتی راہداریاں، روشنی سے گھرا ہال جو اونچے سفید ستونوں پہ کھڑا تھا، مسجد کے برآمدے کے سامنے گھاس سے بھرا لان، اور وہ پنک سکارف میں لپٹے بہت سے جھکے سر جو تیزی سے نوٹس لینے میں مصروف ہوتے، لائبریری کی اونچی گلاس ونڈوز جن میں فیصل مسجد دکھائی دیتی تھی، وہ کالونی کی سڑک پہ درختوں کی گھنی باڑ، یادوں کا ایک طویل سلسلہ تھا
جو امٹ کر اس کے ذہن میں آیا تھا۔ ڈاکٹرز ٹھیک کہتے تھے، وہ ذہنی طور پر بالکل فٹ ہے۔ سورہ کہف ختم ہوئی تو کیسٹ رک گئی۔ اس نے بے بسی سے ٹیپ کو دیکھا، وہ اسے خاصی فاصلے پہ تھا، وہ اٹھ کر اس کو ری پلے بھی نہیں کر سکتی تھی۔ کیسی بے بسی، کیسی لاچاری تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے، ہر راہ بند ہوتی دکھائی دینے لگی، ہر دروازے کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ اسے لگا اب وہ ہمیشہ کسی اندھیرے بند کہف میں مقید رہے گی، تیمور اور ہمایوں سے بہت دور۔ صبح وہ سو کر خاصی دیر سے اٹھی، رات بھر سو نہ سکی تو فجر کے قریب ہی آنکھ لگی تھی۔ سسٹر میرین بیڈ سائڈ ٹیبل پہ دوائیں رکھ رہی تھی، اسے جاگتے دیکھ کر مسکرائی۔ گڈ مارننگ مسز ہمایوں، ہاؤ آر یو؟ فائن، وہ جبرن مسکرائی۔ اس کا نام اس کے ساتھ جڑتا تھا، وہ جو خود اس سے دور بھاگنے لگا تھا۔ آپ کی سسٹر صبح آئی تھی، آپ سو رہی تھیں، وہ یہ بک دے کر گئی ہیں۔ اس نے سائڈ ٹیبل پہ رکھی کتاب کی طرف اشارہ کیا۔ فرشتے آئی تھی؟ وہ چونکی، پھر اس کے اشارہ کتاب کی طرف دیکھا تو ٹھہر سی گئی۔ سفید سادہ جلد والی دبیس کتاب، اس کا سانس رک گیا، دل جیسے دھڑکنا بھول گیا۔ مصحف قرآنی، وہ زیر لب بڑبڑائی۔ یہ آپ کا قرآن ہے میڈم؟ سسٹر میرین نے اسے متوجہ پا کر احتیاط سے قرآن اٹھا کر اس کے سامنے کیا۔ اس نے بے قراری سے اسے تھاما اور پھر سینے سے لگا لیا۔ یو ریئلی لو دس بک؟ آپ کو اس بک بہت عزیز ہے نا؟ وہ مسکرا کر کہتی اسے بیٹھنے میں مدد دینے لگی۔ آف کورس سسٹر، بہت خوش تھی وہ بیٹھ گئی تو سسٹر میرین نے اس کے پیچھے تکیے سیٹ کر دیے۔ پھر سسٹر جانے کب وہاں سے چلی گئی، اسے پتہ نہیں چلا، بس وہ اپنے قرآن میں گم تھی۔ اس نے دھیرے سے پہلا صفحہ کھولا تو عربی عبارت سے مزین اوراق سامنے آئے۔ اس کا دل ایک دم رعب سے بھر گیا، ہاتھ ذرا سے کپکپائے، لب لرزی، آنکھوں کے گوشے بھیگتے چلے گئے۔ او خدایا، وہ کتنی نوازی گئی تھی، اسے اللہ نے اپنے کلام کو تھامنے کا موقع دے دیا تھا، وہ اس کی سن لیتا تھا اور اس کو مخاطب بھی کرتا تھا۔ برسوں کا یہ ساتھ بھلا کیسے ٹوٹ سکتا تھا؟ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ اسے بھولا نہیں تھا، اس نے اسے یاد رکھا ہوا تھا۔ محمل ابراہیم اپنے رب تعالیٰ کو یاد تھی، کیا اسے واقعی اب کچھ اور چاہیے؟ اس نے شروع کے چند صفحات پلٹے، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کدھر سے پڑھنا شروع کرے۔ پھر اس نے آغاز میں رکھے ایک بک مارک سے کھولا، وہ سورہ بقرہ کے درمیان سے کھلا تھا، دوسرے سپارے کے اوائل سے۔ برسوں پرانا بک مارک، جانے کب اس نے ادھر رکھا تھا۔ اس نے دھڑکتے دل سے پڑھنا شروع کیا۔ بس تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا، اور میرا شکر ادا کرو اور میری ناشکری مت کرو۔ آنسو اس کے رخساروں پر پھسل کر گردن پہ لڑھک رہے تھے۔ وہ کہنا چاہتی تھی کہ میں نے آپ کو خوشی میں یاد رکھا ہے، آپ مجھے غم میں مت بھولیے گا، مگر لب کھل ہی نہ پائے۔ اس نے آگے پڑھا، اے ایمان والو، تم صبر اور نماز کے ساتھ مدد مانگو، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ساتھ ہی حاشیے میں پین سے چھوٹا چھوٹا کچھ لکھا تھا۔ اس نے قرآن قریب کر کے پڑھنا چاہا، وہ اس کے اپنے لکھے تفسیر کے نوٹس تھے۔ مصیبت میں صبر اور نماز وہ دو کنجیاں ہیں جو آپ کو اللہ تعالیٰ کا ساتھ دلواتی ہیں، ان کے بغیر یہ ساتھ نہیں ملتا۔ اس لیے کوئی مصیبت آئے تو نماز میں زیادہ توجہ اور لگن ہونا چاہیے۔ مصیبت میں خاموشی کے ساتھ اللہ کی رضا پہ راضی ہو کر جو کچھ موجود ہے اس پہ شکر کرنا اور اللہ کے آگے اچھی امید رکھنا صحیح معنی میں صبر ہے۔ یہ سب اس نے لکھا تھا۔ وہ اپنے لکھے پہ حیرت زدہ سی رہ گئی۔ کلاس میں آگے بیٹھنا، ٹیچر کی ہر ایک بات کو نوٹ کرنا، وہ سب اسے کتنا فائدہ دے گیا تھا، اس نے تو تصور بھی نہ کیا تھا۔ اس نے قدرے آہستہ سے پھر آگے پڑھنا شروع کیا، اور البتہ ہم تمہیں کچھ چیزوں کے ساتھ ضرور آزمائیں گے، یعنی خوف سے اور بھوک سے، جانوں اور مالوں اور پھلوں کے نقصان سے، اور خوشخبری دے دو ان کو جو صبر کرنے والے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جب ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو یہ کہتے ہیں بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ انہی لوگوں پہ ان کے رب کی طرف سے عنایتیں اور رحمت ہیں، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ اس نے ساتھ حاشیے میں لکھے اپنے الفاظ پڑھے، صابرین کا مصیبت میں بس انا للہ و انا الیہ راجعون کہہ دینا
کافی نہیں ہے، بلکہ دراصل یہ الفاظ میں دو عقائد کی طرف اشارہ ہے کہ جن پہ جمے بغیر کوئی صبر نہیں کر سکتا۔ بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں، عقیدہ توحید، اور انا الیہ راجعون، بے شک ہم اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے، عقیدہ آخرت پہ ایمان ہے کہ ہر دکھ اور مصیبت ایک دن ختم ہو جائے گی، اور اگر کچھ ساتھ رہے گا تو صرف آپ کے صبر کا اجر۔ اس نے اگلی آیت پڑھی، بے شک صفا اور مروہ شعائر اللہ ہے، تو جو کوئی حج کا ارادہ کرے۔ صبر کے بعد فوراً صفا اور مروہ اور حج کا ذکر۔ وہ ذرا حیران ہوئی، پھر اپنے ہاتھ کے لکھے نوٹس پڑھے۔ صفا اور مروہ دراصل ایک عورت کی صبر کی نشانی ہے۔ جب آپ کو بے قصور کسی تپتے صحرا میں چھوڑ دیا جائے اور آپ اس توکل پہ کہ اللہ ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا صبر کریں، تو پھر زمزم کے میٹھے چشمے پھوٹتے ہیں۔ اس کے بے قرار دل کو جیسے ڈھیروں ٹھنڈک مل گئی، آنسوؤں کو قرار مل گیا، اندر اور باہر سکون اتر گیا۔ اس کے بعد جیسے گہری خاموشی چھا گئی، سارے ماتم دم توڑ گئے، اسے صبر آ ہی گیا تھا، اب رونے کا پہر تمام ہوا تھا۔ کتاب اللہ اس کے پاس تھی، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی تھی، دین کا علم اسے عطا کیا گیا تھا، اب کسی شکوے کی گنجائش باقی نہ تھی۔ دور جاہلیت سے نکلنے والے انسان کی زندگی میں مکہ کی سختیاں، مدینہ کی ہجرت، بدر کی جیت اور احد کی شکست آتی ہے، طائف کے پتھر بھی آتے ہیں، اور اسراء و معراج کی بلندیاں بھی، مگر آخر میں ایک فتح مکہ ضرور آتا ہے، اور اسی سفر میں کسی کا مکی دور بعد میں آتا ہے اور مدنی دور پہلے آ جاتا ہے۔ وہ 1 سال جو اس نے ہمایوں کے ساتھ اپنے گھر میں گزارا، ایک پرسکون من چاہی ریاست تھی، وہ دور ختم ہو چکا تھا، اس کا اب مکہ کا دور شروع ہوا تھا۔ طائف کے پتھر اب لگنے تھے، مگر وہ جانتی تھی کہ اگر وہ کمزوروں کا رب اس کا ساتھ ہے تو اسے کسی عتبہ اور شیبہ کے باغ میں پناہ مل جائے گی، اور اسے بھی انگور کے خوشے مل جائیں گے۔ اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طائف کی دعا یاد آئی اور اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ تبھی دروازہ کھلا، سسٹر اندر داخل ہوئی، اسے جاگتا دیکھ کر ذرا سا مسکرائی اور آگے بڑھی۔ کیسا فیل کر رہی ہیں آپ؟ وہ اسے لگی ڈرپ کو چیک کرنے لگی۔ وہ جیسے کسی خیال سے جاگی۔ فائن، الحمدللہ۔ آپ کو بہت ٹائم بعد ہوش آیا، ڈاکٹرز تو ہوپ بھی کھو چکے تھے۔ معلوم نہیں، وہ قدرے بے بسی سے مسکرائی۔ میں نے وقت کا تو تعین بھی کھو دیا ہے۔ مایوسی کی باتیں مت کریں میم، خداوند آپ کی مدد کرے گا۔ وہ ذرا سی چوکی۔ یا انگور کے خوشے لے کر ہمیشہ نینوا کا اداس کیوں آتے ہیں؟ اس نے بے اختیار سوچا تھا۔ ہاں مجھے یقین ہے کہ وہ میری مدد کرے گا۔ وہ کھل کر مسکرائی، شاید پہلی دفعہ وہ یوں مسکرائی تھی۔ تمہاری اس مدد پہ کتنا ایمان ہے سسٹر؟ بہت زیادہ میم، کرائسٹ مدد مانگنے والوں کو خالی نہیں لوٹاتا۔ وہ نرمی سے مسکرائی، اس کا پر یقین چہرہ دیکھنے لگی۔ تم جانتی ہو عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے؟ نلکی کو تھامے سسٹر میرین کے ہاتھ لمحے بھر کو تھمے۔ اس نے پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا، اس کی سیاہ آنکھوں میں حیرت بھرا سوال ابھرا تھا۔ محمل نے ایک ثانیہ کو اس کی آنکھوں میں دیکھا، پھر آہستہ سے بولی، ہینڈسم، ہی واز اے ویری ہینڈسم مین، وہی ہی واز عیسیٰ ابن مریم۔ ریئلی؟ سسٹر میرین کی آنکھوں میں دیپ سے جل اٹھے۔ آف کورس، ہماری کتاب میں لکھا ہے کہ وہ بے حد ہینڈسم تھے، بہت ہی وجیح، صرف بیان ہی نہیں، ان کے پاس رائٹنگ پاور بھی تھی، قلم کی طاقت، وہ بہت اچھا لکھتے تھے۔ اور جانتی ہو وہ اپنے ان میریکلز اور ٹیلنٹس کے بارے میں کیا کہتے تھے؟ کیا؟ وہ دم بخود پلک جھپکے بنا سن رہی تھی۔ وہ کہتے تھے کہ یہ مجھے میرے رب نے سکھایا ہے۔ وہ سانس لینے کو رکی، پھر جیسے یاد کر کے بتانے لگی، جب سے مجھے یہ پتا چلا کہ میں اپنی کوئی تعریف سن کر عیسیٰ علیہ السلام کو کوٹ کرتی تھی، کوئی میری تعریف کرتا تو میں کہتی یہ مجھے میرے رب نے سکھایا ہے۔ بیوٹیفل! سسٹر میرین بے خود سے کہہ اٹھی، پھر آہستہ سے چیزیں سمیٹنے لگی۔ مسز ہمایوں، آپ پہلی مسلم ہو جس نے بتایا ہو کہ آپ کی ہولی بک میں یسوع مسیح کے بارے میں کیا کہتی ہے، ورنہ مسلم ہمیشہ بہت سختی سے کہتے ہیں کہ تمہارا عقیدہ غلط ہے۔ السلام علیکم، فرشتے نے جھانکا۔ تم اٹھ گئی؟ ہاں کب کی، وہ چونکی پھر سنبھل گئی۔ فرشتے اندر چلی آئے۔
अबाया और स्याह हिजाब को चेहरे के गिर्द लपेटे, हमेशा की तरह तरोताज़ा और खूबसूरत। आपने शादी नहीं की फरिश्ते, महमल ने कहा, और फिर उसने देखा कि फरिश्ते की सुनहरी आंखों में साया सा लहराया। शादी में क्या रखा है महमल, वो फीका सा मुस्कुराई, बहुत सुन्नत समझकर कर लें। वो सर झुकाए चादर पे उंगली से नादीदा सी लकीरें खींचने लगी। फिर आप शादी कर लेंगी ना? जब तुम ठीक ठीक नहीं होती मैं शादी नहीं करूंगी, और अगर मैं कभी ठीक ना हुई तो? तुम मेरे लिए, तुम, हुमायूं और तैमूर बहुत है, मुझे किसी और की जरूरत नहीं है। चलो तुम्हारी फिजियोथेरेपिस्ट आने वाली होगी, उससे तुम ना बना के रखो, इससे हरदम तुम डराओ भगाओ नहीं, ठीक? घर शिफ्ट होकर भी रोज वो तुम उसकी शक्ल तुमको देखनी है। फरिश्ते ने उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ी और एक ख्याल से उसे इत्मीनान बख्श गया। घर, इसका अपना घर, और वो इसी हफ्ते अपने घर जाएगी, इसने तमानियत से सोचा। सिस्टर मैरियन फाइल हाथ में पकड़े पेन में इससे कुछ इंदराज कर रही थी। महमल तकियों के सहारे टेक लगाए खामोश गुमसुम सी बैठी। इसके भूरे सीधे लंबे बाल शानों पे फिसलते कमर पे गिर रहे थे। ये बाल कभी बेहद घने और सिल्की होते थे, मगर तवील बीमारी ने उन्हें बेहद पतला और मुरझाए फूल की पत्तियों जैसा कर दिया था। मैडम, लिखते लिखते एकदम सिस्टर ने सर उठाया। उसके चेहरे पे यकायक ढेरों तफक्कुर उमड़ आया था। वो चौंकी। आजकल वो पुकारे जानों पे यूं ही चौंक उठती थी। काफी दिन हो गए वो नहीं आए। कौन? वो कोई साहब हैं, काफी अरसे से आपको देखने आ रहे हैं, काफी बड़ी उम्र के हैं, इतनी लंबी सी दाढ़ी भी है, बहुत काइंड और जेंटल से हैं। कब से आ रहे हैं? मैं तो 3 साल से इधर हूँ, जब से उन्हें आता देखती हूँ। उमूमन फ्राइडे को आते हैं, बस इधर से झांक कर। उसने दरवाजे की तरफ इशारा किया, और मुझसे आपका हाल पूछ कर चले जाते हैं, कभी आपके पास नहीं रुके। क्या मेरे कोई रिश्तेदार हैं? सवाल करने के साथ ही उसके जहन के पर्दे पे बहुत से चेहरे उभरे। आगा हाउस के खुशहाल वो मुतमईन चेहरे। एक कसक सी दिल में उठी, क्या उनको वो याद होगी? क्या कभी वो अपने ऐश व आराम से फुर्सत पाकर उन्हें उनके चंद लम्हे निकाले होंगे? नहीं, वो कहते थे कि वो आपके रिश्तेदार नहीं है, बस यूं ही जानने वाले हैं। फरिश्ते और मेरे हस्बैंड उनको जानते हैं। उनके होते हुए तो कभी न आए, हमेशा उनकी गैर मौजूदगी में आते हैं, मगर अब काफी दिन हुए नहीं आए। कोई नाम अता पता कभी नहीं बताया। सिस्टर अब वो दोबारा फाइल पे झुकी अंदराज करने लगी। वो मायूस सी हो गई, जानी कौन था, क्यों आता था। रात में फरिश्ते आए तो उसने यूं ही पूछ लिया, मुझे इधर तक देखने कौन कौन आता था फरिश्ते? हम सब। वो उसके भूरे बालों में ब्रश कर रही थी। आगा जान लोग कभी नहीं आए? पता नहीं। वो दोनों हाथ में इसके बाल पकड़कर उसने ऊंचे किए और पोनी बांधी। फिर सीधी लंबी पोनी टेल को एहतियात से आहिस्ता आहिस्ता ऊपर से नीचे ब्रश करने लगी। कोई तो आया होगा। मैं तो इन लोगों के बारे में बात नहीं करना चाहती महमल, प्लीज मुझे मत दुख दो। इसके अंदाज में मिन्नत भरा एहतजाज था। फिर महमल कुछ न पूछ सकी, सर झुकाए बाल बनवाती रही। ये देखो। फरिश्ते ने पॉकेट मिरर उसके चेहरे के सामने किया। उसने झुका सर उठाया, आईने में अपना अक्स देखा तो लम्हे भर को तो वो पहचान ही न पाई। बेहद कमजोर चेहरा, अंदर को धसे हुए गाल, जर्दी माइल फीकी रंगत, आंखों के नीचे गहरे जामनी हल्के, बीमार रूखा फीका सा चेहरा, उसके ऊपर ऊंची पोनी टेल जो कभी इस तरोताजा महमल इब्राहिम पे बहुत अच्छी लगती थी, इस बीमार लागर महमल पे बहुत बुरी लग रही थी। रहने दे, मुझे ये बाल ऐसे नहीं बनाने। इसने हाथ से पोनी को पकड़कर खींची। बाल शिकंजे से निकलकर शानों पे बिखर गए और पोनी इसके हाथ में आ गई। क्यों खोल दिए फरिश्ते ने तासुफ से पूछा। मैं ऐसे बाल नहीं बनाना चाहती, प्लीज मुझे मत दुख दें। ना चाहते हुए भी वो उसके अल्फाज लौटा गई। फरिश्ते चुप सी हो गई और फिर कमरे से निकल गई। शायद वो जानती थी कि इस वक्त महमल को तन्हा छोड़ देना बहुत बेहतर होगा। जज़ाकल्लाहु खैर, शुक्र।